मुल्क भर में कोयले की कमी को लेकर अफरा तफरी के दरमियान वजीर तवन्नाए आर.के. सिंह ने नाराजगी का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि बिजली कंपनियां और रियासती सरकारें जबरदस्ती लोगों में दहशत फैला रही है। उन्होंने कहा कि कंपनियों का ये रवैया गैर जिम्मेदाराना है। बताया दें कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से दावा किया जा रहा है कि कोयले की कमी की वजह से कई रियासतों में ब्लैक आउट की नौबत आ सकती है। कहा जा रहा है कि पावर प्लांट्स को जरूरत के मुताबिक कोयला नहीं मिल रहा है। आर.के. सिंह ने इतवार को गेल और टाटा पावर को गैर जिम्मेदाराना रवैये के खिलाफ खबरदार किया। बता दें कि कंपनी ने कहा था कि मुल्क में कोयले का जखीरा अगले सिर्फ 4-5 दिनों के लिए बचा है। वज़ारत तवन्नाए BSE और टाटा पावर के अफसरान से मुलाकात करने के बाद आर.के. सिंह ने कहा कि कुल शनिचर शाम को मुझे दिल्ली के LG का फ़ोन आया। उन्होंने बता दिया कि दिल्ली के वज़ीर आला ने बिजली बहरान को लेकर उन्हें खत लिखा है। तेलंगाना के निजामाबाद शहर के एक शॉपिंग मॉल से अगवा होने वाली मासूम अस्किया हानी को पुलिस ने महाराष्ट्र के नरसी इलाके से बरामद कर लिया। तफसीलात के मुताबिक जगतिया जिले के मेटपल्ली टाउन के रहने वाली नूरिन सुल्ताना नामी खातून ने जुमे के रोज निजामाबाद में एक शॉपिंग के लिए अपनी 3 साला अस्किया हानी को ले गई थी। शॉपिंग मॉल से लड़की अचानक लापता हो गई। नूरिन सुल्ताना ने शॉपिंग मॉल की इंतजामिया को इसकी इतला दी, जिस पर पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस शॉपिंग मॉल के CC कैमरों की जाँच की, जिसमें 2 बुर्खापोश खातून लड़की को साथ लेकर जाते हुए देखा गया, जिस पर पुलिस ने शॉपिंग मॉल के बाहर के कैमरों और शहर के मुख्तलिफ इलाकों के कैमरों की जांच की। 2 दिन तक लड़की का कोई पता नहीं चला, जिस पर पुलिस ने लड़की का पता बताने वाले को 50,000 रुपये इनाम का भी ऐलान किया था। बिलाखिर निजामाबाद पुलिस ने आज तीसरे दिन महाराष्ट्र के नरसी से लड़की को बरामद कर लिया। तेलंगाना हुकूमत ने कल पीर 11 अक्टूबर से 58 साल उम्र मुकम्मल करने वाले अफराद से आसरा पेंशन के लिए दरख्वास्त फार्म कबूल करने का ऐलान किया है। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने इस सिलसिले में ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो 11 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक आसरा पेंशन के लिए नए दरख्वास्तों को कबूल करें। मी सेवा सेंटर्स पर दरख्वास्त फार्म दाखिल करने का अवाम को मशवरा दिया गया है। हैदराबाद के मूसा नगर चादरघाट इलाके में कल रात बारिश के दौरान एक मकान की दीवार मुनहदिम हो गई। इस हादसे में किसी के जख्मी होने की इत्तला नहीं मिली है। मकीनों को करिश्माती तौर पर महफूज रह गए। एहतियाती इक़दामात के तौर पर मुनहदिमा मकान में रहने वालों को वहां से मुंतकिल कर दिया गया है। वाज़ेह है कि शहर हैदराबाद में वक्फे से मौसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से शहरियों को काफ़ी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है। आसाम के चीफ मिनिस्टर हेमंत बासु शर्मा ने एक बार फिर मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी की है। एक टीवी चैनल के प्रोग्राम में हिस्सा लेते हुए उन्होंने कहा कि रियासत के बेशतर मुसलमान मजहब तब्दील करके मुसलमान बने हैं और इनके आबा व अजदाद बीफ नहीं खाते थे। वाज़ेह है कि रियासत के मजहबी मुकामात पर बीफ पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जिसके बाद तनाज़ा शुरू हो गया। इस ताल्लुक से हेमंत बासु शर्मा का कहना है कि वो लोगों को सिर्फ रिवायत की याद दिला रहे हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस ने हफ्ते की रात मरकजी मुमलिकती वजीर दाखिला अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा को गिरफ्तार कर लिया। उन्होंने उत्तर प्रदेश में लखीमपुर तशद्दुद केस में अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया था। ताहम 12 घंटे की तफ्तीश में ताउन न करने के इल्जाम में उन्हें रात 11 बजे गिरफ्तार किया गया। आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी से कबल हफ्ते को लखीमपुर खेरी में क्राइम ब्रांच के दफ्तर में पूछताछ की गई है। इनका फोन भी जब्त किया गया है। सहारनपुर के DIG उपेंद्र अग्रवाल ने मीडिया को बताया कि उन्होंने कुछ सवालों के जवाब तक नहीं दिए। तहकीकात में ताउन न करने पर गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि उन्हें अदालत में पेश किया जाएगा। तेलंगाना के गढ़वाल जिले में दीवार गिरने से एक ही खानदान के 5 अफराद हलाक हो गए, जबकि मजीद 2 जख्मी हो गए। ये अफसोसनाक वाकया गढ़वाल जिले के अजबा मंडल में पेश आया। इतवार की सुबह अजबा मंडल के कोटापल्ली गांव का रहने वाला मोशा हफ्ते की रात अपनी बीवी और 5 बच्चों के साथ घर में सो रहा था। मुसलसल बारिश के बाद कदीम मकान की दीवार गिर गई। जोड़े और 3 बच्चों की मौके पर ही मौत हो गई। दीगर 2 जख्मी हुए हैं। आज़मीन उम्रा के लिए कोविड वैक्सीनेशंस को लाजमी करार दिया गया है। सऊदी अरब ने उम्रा की इजाज़त मुकम्मल कोरोना वैक्सीनेशन करवाने वालों तक महदूद करने का फैसला किया है। वजारत हज व उम्रा का कहना है कि कोरोना वैक्सीनेशन के दोनों टीके लेने वालों को ही उम्रे की इजाज़त होगी और मुकम्मल वैक्सीनेशन वाले ही मस्जिदुल हरम और मस्जिद नबवी में नमाज अदा कर सकेंगे। इस फैसले पर आज से अमल होगा।
پاکستان کے بابائے ایٹم کے نام سے مشہور نیوکلیئر سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان آج صبح انتقال کر گئے۔ 85 سالہ عبدالقدیر، جو کئی سالوں سے اسلام آباد کے ایک ہسپتال میں زیر علاج تھے، آج انتقال کر گئے۔ پاکستانی صدر عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان نے ان کی موت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ عارف علوی نے کہا کہ قدیر کی موت بہت تکلیف دہ ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ وہ انہیں 1982 سے شخصی طور پر جانتے تھے اور انہوں نے پاکستان بچانے میں مدد کے لیے ایٹمی ہتھیار تیار کیے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ان کی خدمات کا ہمیشہ مقروض رہے گا۔ عبدالقدیر خان 1936 میں ہندوستان کے شہر بھوپال میں پیدا ہوئے، تاہم 1947 میں آزادی کے بعد قدیر خان کا خاندان تقسیم کے دوران پاکستان چلا گیا۔ ایٹمی سائنس میں تعلیم یافتہ وہ پاکستان کا پہلا ایٹم بم بنانے میں اہم کردار ادا کرتا تھا۔ وہ پاکستان میں بابائے ایٹمی کے طور پر مشہور ہوئے۔ انہیں 26 اگست کو دل کی بیماری کے ساتھ خان کو ریسرچ لیبارٹریز ہسپتال داخل کیا گیا تھا۔ کچھ دن بعد انہیں راولپنڈی ملٹری ہسپتال منتقل کیا گیا۔ مکمل صحت یابی کے بعد ڈسچارج کر دیا گیا۔ حال ہی میں انہیں پھیپھڑوں کے مسائل کے ساتھ اسلام آباد کی ایک ہسپتال میں دوبارہ داخل کیا گیا۔ آج صبح ان کی صحت مزید بگڑنے کے باعث ان کا انتقال ہو گیا۔ مرکزی وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے حج ہاؤس ممبئی میں حج 2022 کی تیاریوں کے سلسلے میں حج کمیٹی آف انڈیا کے سینئر عہدیداروں سے تبادلہ خیال کیا۔ 21 اکتوبر کو نئی دہلی میں منعقد ہونے والی آئندہ حج جائزہ میٹنگ میں حج 2022 سے متعلق مختلف امور پر تفصیلی بحث کی جائے گی۔ وزارت اقلیتی امور، وزارت خارجہ، صحت، شہری ہوا بازی، سعودی عرب میں ہندوستان کے سفیر، جدہ میں ہندوستان کے قونصل جنرل اور دیگر سینئر حکام آئندہ حج جائزہ اجلاس میں بھی موجود ہوں گے۔ مختار عباس نقوی نے کہا کہ کرونا وبا کے پیش نظر سعودی عرب کے فیصلے کی بنیاد پر 2020 اور 21 میں نہیں ہو سکا۔ حج 2022 کا اعلان نئی دہلی میں 21 اکتوبر کو ہونے والی جائزہ میٹنگ میں مختلف محکموں کے ساتھ بات چیت کے بعد کیا جائے گا۔ کورونا پروٹوکول اور صحت اور حفظان صحت کے حوالے سے ہندوستان اور سعودی عرب میں حج 2022 کے لیے جانے والے عازمین حج کے لیے خصوصی تربیت کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ انڈیا کا مکمل حج 2022 عمل، جو انڈونیشیا کے بعد حج کرنے والوں کی سب سے بڑی تعداد بھیجتا ہے، 100% ڈیجیٹل ہوگا۔ آج حج ہاؤس ممبئی میں آن لائن حج ہاؤس بکنگ کی سہولت کا بھی افتتاح کیا گیا۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ مسلسل جاری ہے۔ سرکاری تیل کمپنیوں نے اتوار 10 اکتوبر کو پھر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ آج دہلی میں پیٹرول کی قیمت 30 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا، وہیں ڈیزل کی قیمت 35 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا۔ IOCL کی ویب سائٹ کے مطابق ملک کی راجدھانی دہلی میں 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت 104.14 روپے اور ڈیزل 2.72 روپے فی لیٹر پر پہنچ گیا ہے۔ وہیں ممبئی میں آج ڈیزل 100 روپے کے پار پہنچ گیا۔ ممبئی میں پیٹرول کی قیمت 110.12 روپے اور ڈیزل کی قیمت 100.66 روپے فی لیٹر ہے۔ کسان مورچہ نے ہفتے کو مرکزی وزیر مملکت برائے داخلہ اجیت مشرا ٹینی اور ان کے بیٹے آشیش مشرا مانوک کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر ان کے مطالبات پورے نہیں ہوئے تو دسہرے کو وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے پتلے جلائے جائیں گے۔ سنکت کسان مورچہ نے لکھیم پور کھیری واقعے کے خلاف یہاں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت 11 اکتوبر تک ان کے مطالبات کو قبول نہیں کرتی ہے تو 12 اکتوبر کو تلکونیا لکھیم پور میں حق کی فتح اور جھوٹ کی تباہی پروگرام کے تحت پتلا جلایا جائے گا۔ مسلسل کشمکش اور کھینچتان کے درمیان آج ووٹنگ کے ذریعے مولانا احمد ولی فیصل رحمانی امارت شریعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ کے 8ویں امیر شریعت منتخب ہو گئے ہیں۔ خبروں کے مطابق مولانا احمد ولی فیصل رحمانی کو 348 ووٹ ملے، جبکہ ان کے نزدیکی حریف مولانا انیس الرحمان قاسمی کو 198 ووٹ ملے ہیں۔